दोस्तों ये नौजवान चूंकि गांव से बाहर एक फैक्ट्री में काम करता था, तो लिहाजा इसे अपने गांव से निकलकर फैक्ट्री जाने के लिए कुछ सफ़र करना पड़ता था। ये किसी भी गाड़ी या सवारी का सहारा नहीं लेता था, बल्कि रोज़ाना पैदल ही अपने काम पर जाया करता था। उसका यह कहना था कि यूँ पैदल जाने से मेरी सेहत भी अच्छी हो जाती है और इंसान सेहतमंद रहता है। चूँकि इसका गुजर गाँव के खेतों और हरियाली में से होता था, तो यह खुद को इंतहाई ताज़ा और तंदुरुस्त महसूस करता था। गांव के बाहर ही एक कब्रिस्तान भी मौजूद था, चुनांचे ये वहां बाहर से गुजरते हुए अहले कबूर को सलाम भी किया करता था और उनके हक में दुआ भी कर दिया करता था। लेकिन दोस्तों पिछले 3 दिन से रोज़ाना की तरह एक इंतहाई अजीबो गरीब वाक़या इसके सामने पेश आ रहा था, जो कि इसको समझ नहीं आ रहा था कि इस मामले की आखिर वजूहात क्या है, क्योंकि आज तक तो ऐसा कभी नहीं हुआ। क्योंकि उसको तकरीबन 10 साल का अरसा गुजर चुका था कि वो रोज़ाना अपने घर से फैक्ट्री की जानिब इसी कब्रिस्तान से गुजर कर जाया करता था और शाम को वापस फैक्ट्री से अपने घर भी इसी कब्रिस्तान के बाहर से गुजर कर आया करता था। दोस्तों हुआ कुछ ऐसा कि पिछले 3 रोज़ से जब भी वो कब्रिस्तान के पास से गुजरा तो उसे कब्रिस्तान के अंदर से कुत्तों की शदीद भौंकने की आवाज़ें आने लगती थी। चुनांचे वो परेशान था कि कब्रिस्तान के अंदर आवारा कुत्ते तो होते हैं, लेकिन वो इतने जोर से भौंकते नहीं हैं और ना ही वो इतना शोरों से लगातार रोते हैं, क्योंकि कब्रिस्तान को तो वैसे भी शहर खामोशा कहा जाता है। तो फिर शहर खामोशा के अंदर ये कुत्ते इतने ज़्यादा क्यों भौंक रहे हैं? उसकी परेशानी रोज़ बढ़ती जा रही थी और अब मुसलसल 3 दिन गुजर चुके थे। चुनांचे उस नौजवान ने यह फैसला किया कि वो अब कब्रिस्तान के अंदर दाखिल होगा और देखेगा कि आखिर किस जगह पर ये कुत्ते भौंक रहे हैं और आखिर प्रॉब्लम क्या है। दोस्तों एक दिन जब वो कब्रिस्तान के बाहर से गुजर रहा था तो रोज़ की तरह कुत्ते भौंकने लगे। तो जैसे ही वो शख्स कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हुआ तो उसने देखा कि 4 रोज़ पहले जिस शख्स को उस कब्र में दफनाया गया था, उसी कब्र पर खड़े होकर उसके आसपास जमा होकर कुत्ते भौंक रहे हैं, रो रहे हैं। वो बड़ा परेशान हुआ और वो जानना चाहता था कि 4 दिन पहले ही तो इस शख्स को यहाँ दफन किया गया है, तो ऐसा क्या मामला पेश आया कि कुत्ते इसकी कब्र की तरफ भौंक रहे हैं। उसने यह फैसला किया कि आज शाम गांव जाकर बुजुर्गों की पंचायत में इस हवाले से बात करूँगा और वह उन बुजुर्गों से बात करेगा कि जो शख्स 4 दिन पहले इस दुनिया से चला गया था, उसी की कब्र पर गुज़िश्ता 3 दिन से कुत्ते भौंक रहे हैं। चुनांचे दोस्तों वो शख्स अपने काम से फारिग होकर वापस अपने घर आता है और आकर तमाम अहवाल अपने गांव वालों के सामने बयान कर देता है। तो उसके बाद दोस्तों क्या कब्र को खोला गया, और खोला गया तो उसके अंदर ऐसा क्या मंजर देखा गया जो देखकर तमाम गाँव वाले हैरान और घबरा गए। हर तफसील से आपको आगाह करेंगे, बस आप इस वीडियो को एक लाइक करें और वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। पहले दोस्तों गांव के बुजुर्गों ने यह फैसला किया कि किसी आलिम या मुफ्ती से इस हवाले से मशवरा लिया जाए और फतवा लिया जाए कि क्या ऐसी सूरत हाल में कब्र को खोलना चाहिए और क्या ऐसे कब्र को खोलना जायज़ है भी या नहीं। मौलवी साहब के अलावा उनके घर वालों की इजाज़त भी ज़रूरी थी। वो तमाम बुजुर्ग उसके घर पहुँचे और वहां पहुंचकर उस मरे हुए इंसान के घर वालों से ये बात बयान की कि इस तरह से पिछले 3 दिन से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें आ रही है, तो कब्र को खोलकर देखना चाहिए कि आखिर माजरा क्या है। तो उस शख्स के भाई ने कहा कि अगर आप कब्र खोलकर देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, हमारी तरफ से इजाज़त है, अलबत्ता हम आपके साथ नहीं जाएंगे। आप अकेले जाकर इसकी कब्र कुशाई कर सकते हैं और देख सकते हैं कि अंदर क्या मामला पेश आ रहा है। बज़ाहिर ये लोगों के लिए बड़ी हैरानी की बात थी कि एक भाई अपने ही सगे भाई की कब्र कुशाई के मौके पर वहां पर मौजूद ना होने के हवाले से कह रहा था कि लोगों ने इस बात पर ज़्यादा तवज्जो देने की बजाय ये सोचा कि पहले कब्र को खोलकर देख लिया जाए। हो सकता है कि वजह सामने आ जाए और ये भी हो सकता है कि दोनों भाइयों की आपस में अनबन हो या बनती ना हो, उसके चलते उसने ऐसा बयान दिया होगा और ऐसी बात की है। चुनांचे दोस्तों उसके रिश्तेदार तो कब्रिस्तान तो नहीं गए, लेकिन गांव में से एक बड़ा हुजूम कब्रिस्तान में मौजूद था
اور خدائی کا سامان بھی وہاں آ چکا تھا۔ لہٰذا یہ فیصلہ کیا گیا کہ اب قبر کشائی کی جائے۔ اس قبر کو کھولنے کا کام شروع کیا گیا تو وہ کتے جو گزشتہ 3 روز سے اس قبر پر کھڑے ہو کر بھونک رہے تھے، رو رہے تھے، وہ بھی ارد گرد موجود تھے اور مسلسل آس پاس گھوم رہے تھے۔ جیسے ہی قبر کو کھولا گیا تو ایسا حیران کن اور دہشت ناک منظر سامنے آیا کہ جس نے سب کے ہوش اڑا دیے۔ دوستو، جب اس قبر سے مٹی ہٹائی گئی تو مٹی کے نیچے سے پتھر ہٹائے گئے تو دیکھا کہ اس قبر کے مردے کے جو شکل ہے، جو صورت ہے، وہ سور کے جیسی ہو چکی تھی۔ یعنی اس مردے کا جو چہرہ تھا وہ سور کی طرح ہو چکا تھا، جن کا دین اسلام میں نام لینا بھی جائز نہیں ہے۔ تو یہ منظر دیکھ کر وہاں پر موجود تمام لوگوں کی چیخیں نکل گئی اور اس جو شخص تھا جس کی صورت سور کی طرح ہو چکی تھی، اس کے جسم کو کسی بہت ہی برے جانور نے نوچا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر لوگوں کی چیخیں نکل گئی اور لوگ فوراً اپنے گھروں کو واپس بھاگے۔ چنانچہ لوگوں نے اسی بات میں عافیت جانی کہ اس کی قبر کو جتنی جلدی ہو سکے بند کیا جائے۔ لیکن دوستو، سوال یہ تھا کہ آخر اس شخص نے ایسا کیا گناہ کیا تھا کہ اس کو ایسے قبر میں سزا دی جا رہی تھی۔ دوستو، اب دوبارہ سے اہل علاقہ اور اہل گاؤں اکٹھے ہوئے اور اس شخص کے گھر پر دوبارہ گئے، دستک دی اور سوال کیا کہ تمہارے بھائی نے آخر ایسا کیا کیا تھا جس کے باعث اس کے اوپر اتنا سخت عذاب نازل ہوا ہے کہ اس کے مرنے کے بعد صرف 3 دن کے اندر ہی اس کی شکل سور کے جیسی ہو گئی اور اس کی قبر کے اوپر کتے بھونک رہے تھے۔ وہ شخص کہنے لگا، میں جانتا تھا کہ آپ کی آنکھوں کے سامنے ایسا ہی کوئی خطرناک منظر آئے گا، اسی لیے میں نے آپ کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا تھا کیونکہ میں اس کی وجہ جانتا ہوں۔ لوگوں نے سوال کیا کہ آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ تو اس نے کہا کہ میرا بھائی کوئی شریف آدمی نہیں تھا، وہ دراصل ایک شرابی آدمی تھا جو کہ سارا دن شراب کے نشے میں دھت رہتا تھا۔ نہ اسے گھر کی پرواہ تھی اور نہ گھر والوں کی پرواہ تھی۔ اس کی زندگی کا صرف اور صرف مقصد عیاشی کرنا تھا اور وہ شراب پی کر اپنے رشتوں کے تقدس کو پامال کرتا تھا، یہاں تک کہ وہ اپنی ماں کو گالی دیتا تھا اور میرے باپ کو مارتا تک تھا۔ اور جب کبھی اسے نشہ خریدنے کے لیے پیسے نہ ملتے تو وہ اپنے بہن کو بیچنے کے لیے بازار تک لے جایا کرتا تھا۔ یہ اس کے وہ گناہ تھے جو اس کی وجہ سے شاید آج وہ قبر میں اتنے سخت عذاب کا شکار ہے، اور ہم جانتے تھے کہ اس کا انجام یہی ہونے والا ہے۔ تو دوستو، آج کے اس واقعے کے بعد آپ کو یقیناً اس بات کا احساس ہوا ہوگا کہ شراب نوشی اور دیگر نشے جو ہے وہ کتنے برے ہیں، کہ انسان اگر انہیں دنیا میں اس طرح سے کرتا ہے تو مرنے کے بعد اسے کتنے سخت عذاب میں مبتلا ہونا پڑتا ہے۔ دوستو، اس واقعے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ دین اسلام نے شراب نوشی کو کیوں حرام قرار دیا ہے اور کیوں اس سے دور رہنے کا حکم دے دیا ہے، نشے سے اتنا دور رہنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اسلام میں بتایا جاتا ہے کہ جو شخص حالت نشہ میں ہو، جو شراب پی لیتا ہے، 40 روز تک اس کی نماز قبول نہیں ہوتی۔ تو اس سے اندازہ لگا لیجئے دوستو کہ یہ نشہ کس قدر آپ کو رسوا کرتا ہے۔ یہ آپ کے صحت کے لیے بھی خطرناک ثابت ہوتا ہے اور مسلمان ہونے کے ناطے ہماری آخرت بھی برباد ہو جاتی ہے۔ مرنے سے ہر کوئی ڈرتا ہے، لیکن موت ایک اٹل حقیقت ہے اور یہ آ کر رہے گی۔ اور اس کے بعد جو سب سے پہلا اور مشکل مرحلہ ہے وہ قبر کی منزل کا ہے۔ قبر کی منزل بہت ہی مشکل ہے۔ قبر جو ہے وہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے، اچھے لوگوں کے لیے، اور برے لوگوں کے لیے جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے۔ پس جو نیک کام کر گئے وہ کامیاب ہو گئے، اور جو لوگ اس دنیا میں برا کام کرتے رہے تو ان کے لیے یہ قبر جہنم کے ایک گڑھے میں سے ایک گڑھا ہے۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اپنے قریبی دوستوں میں ضرور پہنچائیں۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔